सबसे पहले बात करेंगे वजारत तवानाई का बिजली सहूलत पैकेज का ऐलान। पैकेज का इतलाक दिसंबर 2024 से फरवरी 2025 तक होगा। घरेलू सार्फिन के लिए मौजूदा बिजली के नर्ख 37.49 से 52.07 रुपए फी यूनिट है। पावर डिवीजन के मुताबिक पैकेज के तहत इजाफी इस्तेमाल पर नई कीमत 26.07 फी यूनिट होगी। सनतों के लिए बिजली के नर्ख 31.79 से 41.12 रुपए फी यूनिट तक है। पैकेज के तहत इजाफी इस्तेमाल पर नई कीमत 26.07 रुपए फी यूनिट मुकर्रर की गई है। पैकेज से सनती सार्फिन को फी यूनिट 5.72 से 15.05 रुपए तक की बचत होगी। कमर्शियल सार्फिन के लिए मौजूदा नर्ख 39.53 से 48.78 फी यूनिट है। और इसी पर हम बात कर लेते हैं, हमारे नुमाइंदगान हमारे साथ मौजूद हैं। सबसे पहले हम रुक करेंगे, ज़ीशान यूसुफजई भी हमारे साथ मौजूद होंगे और मुदस्सिर अली राना भी। मुदस्सिर, आपकी तरफ आऊँगी। सबसे पहले आप क्या देख रहे हैं इस सहूलत पैकेज का, जो सार्फिन को है वो किस हद तक जो है वो फ़ायदा होगा? जी, वजारत तवानाई की जानिब से जो 3 माह के लिए दिसंबर, जनवरी और फरवरी के लिए तवानाई पैकेज मुतारफ़ करवाया गया है, इसके अवाम को तकरीबन 2 अरब रुपए के बेनिफिट्स दिए गए हैं और रिलीफ पैकेज का अनाउंस कर दिया गया है। जो मेरी ज़राए वजारत तवानाई से बात हुई है, उनकी जानिब से बताया गया है कि इंतहाई अहम पेशरफ्त ये है कि इससे कबल जो इस तरह के रिलीफ पैकेजेस मुतारफ़ करवाए जाते थे वो IMF के साथ डिस्कस नहीं किए जाते थे। जैसा कि रिसेंटली पंजाब गवर्नमेंट की जानिब से पैकेज इंट्रोड्यूस करवाया गया था और उसके बाद में IMF के साथ डिस्कशन की गई थी, लेकिन इस पैकेज को मुतारफ़ करवाने से कबल वजारत ख़जाना ने, वजारत तवानाई ने IMF के साथ बातचीत की है और इंतहाई अहम पेशरफ्त यह है कि IMF ने इस पैकेज को क्लियर कर दिया है। 2 अरब रुपए का इसका मजमूई तौर पर फाइनेंशियल इम्प्लीकेशंस होंगे जो कि बजट में से एडजस्ट किए जाएंगे। ज़राए वजारत ख़जाना की जानिब से इस बात को बताया गया है कि 2 अरब रुपए जो बजट इस वक्त तक एलोकेट किया जा चुका है वजारत तवानाई को, वैसे तो रवा माली साल 2024-25 के लिए जो एनर्जी की मद में तवानाई शोबे के लिए तकरीबन 1100-1150 अरब रुपए की सब्सिडी रखी गई है, लेकिन अभी तक वजारत तवानाई को जो सब्सिडी की मद में रकम, आप हमारे साथ ही रहिएगा। ज़ीशान भी हमारे साथ है। ज़ीशान, आप बताइएगा सनतों के लिए आप क्या देख रहे हैं, कितना ये सूदमंद होगा ये पैकेज? बहरीन, आई थिंक इट्स अ फर्स्ट स्टेप टूवर्ड्स मैनेजमेंट जिसका पावर सेक्टर में शदीद फुकदान है, और इस पैकेज का मकसद ये है कि जो बिजली की तलब है उसमें इजाफा किया जाए। और ये 3 माह का पैकेज है जिसे इसलिए इंट्रोड्यूस किया गया है कि नेशनल ग्रिड से बिजली की खरीदारी में इजाफा हो। दुनिया न्यूज़ ने एक स्टोरी भी ब्रेक की थी कि सालाना बुनियादों पर 6.47% जो है बिजली की तलब में कमी हुई है, तो ये इसलिए इंट्रोड्यूस कराया गया है। ये पैकेज 3 माह का है और हो सकता है कि इसका दौरानिया भी बढ़ाया जाए और हो सकता है कि इसको हर साल ही इंट्रोड्यूस किया जाए। अगर मैं आपके साथ इसकी तफसीलात शेयर करता चलूं तो इस पैकेज से जो कमर्शियल सारिफीन है, जो घरेलू सारिफीन है और जो सनती सारिफीन है वो तमाम मुस्तफीद होंगे। और जो घरेलू सारिफीन है, अगर उनकी बात की जाए तो उनको जो रिलीफ मिलेगा वो तकरीबन 11 रुपए। ज़ीशान और मुदस्सिर अली राना भी हमारे साथ मौजूद थे। दोनों नुमाइंदगान का बहुत शुक्रिया। अब आपको बराह रास्त लिए चलेंगे, यौम इकबाल की मुनासबत से इस वक्त तकरीब जारी है। पर्सनली विटनेस किया था उसको। आपको खुशी होगी यही सब देखकर। हमारी ऑर्गेनाइजेशन वजूद में आई थी फिर, और हमने 4 ईयर डिग्री प्रोग्राम को रिवाइव किया। 150 टीचर्स ट्रेनिंग कॉलेजेस हैं इस मुल्क के अंदर गवर्नमेंट के, जो कि टीचर एजुकेटर बनाते हैं। मुझे बहुत खुशी हो रही है प्राइम मिनिस्टर साहब आपको ये बताते हुए कि जो हमारी ऑर्गेनाइजेशन है दूरबीन और ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी ने मास्टर्स का प्रोग्राम डेवलप किया जो कि इस पूरे रीजन में नहीं है, इवन इंडिया में भी नहीं है। और वो 2025 में इम्प्लीमेंट होगा पाकिस्तान के तमाम गवर्नमेंट टीचर्स ट्रेनिंग कॉलेजेस के लिए, जो टीचर एजुकेटर को मास्टर्स कराएंगे। और मेरी दुआ है कि फिर जब बच्चे स्कूल जाएंगे तो इकबाल की पोइट्री उनको उसी वक्त समझ आनी चाहिए, ना कि इतनी देर हो जाए जब हमें समझ आए। थैंक्स अ लॉट। यौम इकबाल की मुनासबत से तकरीब जारी है और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ तकरीब से खिताब कर रहे हैं। और खुदी के पैगाम को जिस तरह उन्होंने मुसलमानों के लिए बयान किया अपने इशार में, मैं समझता हूँ कि इससे ज़्यादा दिलों को गरमा देने वाला, खुदी के हवाले से, मेहनत मुशक्क़त के हवाले से और
قوموں کی تقدیر بدلنے کے حوالے سے علامہ اقبال کی شاعری سے بڑھ کر اور کوئی پیغام عصر حاضر میں نہیں ہو سکتا۔ میں سمجھتا ہوں کہ حضرت علامہ اقبال نے فارسی میں، اردو میں جو شاعری کی، اس کی موترف نہ صرف بر صغیر کے کروڑوں عوام ہیں، بلکہ ایران میں جائیں، ترکی میں جائیں، مشرق وسطیٰ میں جائیں تو حضرت علامہ اقبال کے نام سے سب اچھی طرح واقف ہیں۔ اور میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان بننے سے پہلے حضرت علامہ اقبال اللہ کو پیارے ہو گئے، لیکن ان کا پیغام ابدی پیغام ہے۔ انہوں نے محنت، انہوں نے غریبی میں عزت کے مقام کو انہوں نے بہت اچھی طرح بیان کیا۔ انہوں نے خودداری کے لیے بے پناہ انہوں نے شاعری کے حوالے سے ہمیں ایک بہت طاقتور پیغام دیا نوجوانوں کے لیے۔ یہ وہ پیغام ہے خودی کا جو حضرت علامہ اقبال نے مسلمانوں کے لیے وقف کیا۔ لیکن آج میں سمجھتا ہوں کہ ہمیں اس بات کو بہت عرق ریزی سے اس کے اوپر غور کرنا چاہیے۔ یہ کیا وجہ ہے کہ حضرت علامہ اقبال کا پیغام عزت اور وقار کی زندگی بسر کرنا ہر مسلمان پر لازم ہے، مگر ان معاشی جھگڑ بندیوں کے حوالے سے آج ہم معاشی طور پر آزاد نہیں۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ ہم نے قرآن کریم کے فرمودات کو اگنور کیا، ہم نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے احکامات کو اگنور کیا، اور اقبال کے پیغام کو ہم نے فراموش کیا، جس کی وجہ سے آج وہ قومیں جو ہم سے بہت پیچھے تھیں آج بہت آگے چلی گئیں، اور ہم ابھی بھی آہستہ آہستہ منزل پر رواں نواں ہیں۔ میں سمجھتا ہوں کہ آج کا دن ہمیں یہ پیغام دیتا ہے کہ اقبال کے خودی کے پیغام میں ہم ڈوب جائیں اور خودی کو کر بلند اتنا کہ ہر تقدیر سے پہلے خدا بندے سے خود پوچھے بتا تیری رضا کیا ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ آج یہ حکومت اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے اس ملک کے اندر اسی پیغام کو لے کر آگے بڑھ رہی ہے۔ مثال کے طور پر ہم نے جو اخراجات ہیں وفاقی حکومت میں، ان کے اوپر بہت قدغن لگائی ہے، اور ہر حوالے سے ہم اخراجات کے اوپر بڑے دھیان سے فیصلے کرتے ہیں۔ الحمدللہ حالیہ مہینوں میں پاکستان کی جو معاشی صورتحال ہے وہ بھی اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے آہستہ آہستہ بہتر ہو رہی ہے۔ ابھی یہاں پر سٹیج پہ آپ کو بتایا گیا کہ کس طریقے سے ہم نے پنجاب میں میاں محمد نواز شریف کی لیڈرشپ میں دانش اسکول بنا کر ان انتہائی قابل بچوں اور بچیوں کو ان کو تعلیم کے مواقع دیے، جن کے ماں باپ کے پاس وسائل نہیں تھے،
कि उनकी तालीम का बंदोबस्त कर सकते। और वो बच्चे और बच्चियां हज़ारों की तादाद में आज डॉक्टर्स हैं, इंजीनियर्स हैं। अगर ये मौक़े उनको मुहैया ना किए जाते तो खुदा न खास्ता वो अपने देहातों में, कस्बों में, गलियों की धूल में गुम हो जाते। लेकिन आज कोई किसी कॉर्पोरेट कंपनी में CEO है, आज कोई डॉक्टर है, आज कोई इंजीनियर है। इसी तरह हमने एजुकेशन एंडोमेंट फ़ंड बनाया जिससे लाखों बच्चों और बच्चियों को आला तालीम के लिए वज़ाइफ मुहैया किए गए। लाखों लैपटॉप मेरिट के ऊपर उनके हाथों में थमाए गए। खेलों के मैदान में बेशुमार इक़दामात किए गए। यही वो मुरवजा तरीके हैं जिससे कि कौमें बनती हैं और एक कौम अजीम बनती है। उसके लाखों करोड़ों बच्चे और बच्चियां तालीम के हुनर से माला माल होते हैं, तालीम के ज़ेवर से माला माल होते हैं और वो कौम की तकदीर बदल देते हैं। मेरा ईमान है कि इंशाअल्लाह पाकिस्तान भी, पाकिस्तान के अंदर बसने वाले लाखों नहीं करोड़ों बच्चे और बच्चियां इंशाअल्लाह जिनके हाथों में हम इंशाअल्लाह बेहतरीन तालीम के ज़राए मुहैया करेंगे, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी में, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस में, स्किल ट्रेनिंग, वोकेशनल ट्रेनिंग के ज़रिए इंशाअल्लाह ये अजीम मेमार बनेंगे कौम के। और इंशाअल्लाह पाकिस्तान ज़रूर एक दिन अपना खोया हुआ मुकाम हासिल करेगा। मेरे बहुत काबिल बच्चों और बच्चियों जो यहाँ पर मौजूद हैं, मैं आपको ये एक खुशखबरी देना चाहता हूँ कि पाकिस्तान की मईशत आज आहिस्ता आहिस्ता बेहतर हो रही है। मिसाल के तौर पर जो पिछले साल महंगाई 32% पे थी, आज 6.7% पे पहुंच गई है। इसी तरीके से जो बैंकों के कर्जाजात, उनके ऊपर जो फाइनेंशियल कॉस्ट कह लिए या पॉलिसी रेट कह लें, वो एक साल पहले 22-23% था, आज वो कम होकर 15% पे आ गया है, जिससे कि सरमायाकारी बढ़ेगी और इंशाअल्लाह ज़राअत में तरक्की होगी, एक्सपोर्ट्स बढ़ेंगी और पाकिस्तान के अंदर लाखों लोगों को जॉब्स मिलेंगे, कारोबार बढ़ेगा। तो मैं समझता हूँ कि ये सब ना नूरी है ना नारी है, ये अल्लाह ताला ने हमें इसका इख्तियार दिया है कि हम किस तरह अपनी कौम की तकदीर बदलते हैं। इसलिए इकबाल ने कहा, अफराद के हाथों में है अक़वाम की तकदीर, अफराद के हाथों में है अक़वाम की तकदीर, हर फर्द है मिल्लत के मुक़द्दर का सितारा। तो आप में से हर एक इंशाअल्लाह अल्लाह ताला ने आपको ये काबिलियत दी है, ये ताकत दी है कि आप कौम की तकदीर बदल सकें। तो मैं समझता हूँ कि आज हमें इकबाल के पैगाम को आगे लेके बढ़ना है और इंशाअल्लाह पाकिस्तान में हर तरफ शाहीन होंगे अपनी मेहनत, अमानत और काबिलियत की बदौलत। और इंशाअल्लाह पाकिस्तान बहुत जल्द, मैं अभी सऊदी अरब गया, कतर गया और उनको मैंने बड़े अदब से कहा कि आप हमारे भाई हैं, आपने हमेशा पाकिस्तान की भरपूर मदद की है, लेकिन मैं आपके पास कशकोर लेकर अब नहीं आऊँगा। मैं आप प्रोग्राम लेके आऊँगा, फिजिबिलिटीज़ लेके आऊँगा सरमायाकारी के लिए, ज़राअत में, सनत में, IT में, AI में, माइंस एंड मिनरल्स में, जिससे कि पाकिस्तान के जो अल्लाह ताला ने जो कुदरती दौलत से पाकिस्तान को माला माल किया है, उसमें आप सरमायाकारी करें, आप भी मुनाफा कमाएं, पाकिस्तान भी
ترقی اور خوشحالی کی طرف بہت تیزی سے گامزن ہوگا. یہ پیغام میں ہر جگہ جا کے دیتا ہوں اور انشاءاللہ یہ خالی کوئی لفاظی نہیں. انشاءاللہ ہم سب مل کر اس کو عملی جامہ پہنائیں گے اور پاکستان کو انشاءاللہ عظیم بنائیں گے. آج اپنی بات ختم کرنے سے پہلے میں آپ کو ایک اور اچھی خبر دینا چاہتا ہوں جس سے کہ پاکستان کے اندر معیشت ترقی کرے گی اور زراعت اور صنعت اور حرفت تیزی سے آگے بڑھیں گے. حکومت نے اس کی تفصیل یہ ہے کہ حکومت نے سردیوں کے 3 ماہ یعنی دسمبر، جنوری اور فروری کے لیے بجلی کے اضافی استعمال پر بجلی سہولت پیکج دینے کا فیصلہ کیا ہے، جس کے تحت بجلی کی قیمتوں میں خاطر خواہ کمی کی جا رہی ہے. بجلی سہولت پیکج کا اطلاق اس سال دسمبر 2024 سے فروری 2025 کے بلوں میں ہوگا اور اس کی مختصر تفصیل یہ ہے. اس پیکج کے تحت گھریلو صارفین کے لیے اضافی بجلی کے استعمال پر فلیٹ ریٹ 26 روپے 7 پیسے فی یونٹ ہوگا. یعنی گھریلو صارفین کو 11 روپے 42 پیسے سے 26 روپے فی یونٹ کی بچت ہوگی. یعنی مختلف سلیبز ہیں بجلی کے، جو صارفین جو بجلی استعمال کرتے ہیں، تو 11 روپے 42 پیسے فی یونٹ سے لے کے 26 روپے فی یونٹ بجلی کی بچت ہوگی گھریلو صارفین کو ان 3 مہینوں میں. اب آ جاتے ہیں بجلی کا یہ پیکج پاکستان کی صنعتوں کے لیے، اور یہ پورے پاکستان کے لیے یہ پیکج ہے. صنعتوں کے لیے 5.72 روپے سے لے کر 15 روپے فی یونٹ بچت ہوگی اور انشاءاللہ اس طرح صنعت کا پہیہ تیزی سے رواں دواں ہوگا، لوگوں کو مزید روزگار ملے گا. یہ مجموعی طور پر جو اس وقت بجلی کے نرخ ہیں، یہ 18 سے 37% تک بچت ہوگی صنعتوں کے لیے. اس کے بعد کمرشل صارفین، ان کے لیے یہ پیکج وہ یہ ہے کہ 13 روپے 46 سے لے کر 22 روپے فی یونٹ بچت ہوگی. کمرشل صارفین کے لیے مجموعی طور پر 34 سے 44% ان کو بچت ہوگی جو وہ اضافی انکریمنٹل بجلی استعمال کریں گے. اس سے پورے پاکستان میں بجلی کی لاگت میں کمی سے صنعت کا پہیہ تیز ہوگا، زراعت ہری بھری ہوگی، کاروبار اور برآمدات بڑھانے میں مدد ملے گی اور پیداوار میں اضافہ ہوگا اور پاکستان کی معیشت مزید مضبوط ہوگی. تو یہ 3 مہینے کا سردیوں کا پیکج ہے، یعنی صنعتوں کے لیے اور گھریلو صارفین کے لیے اور کمرشل صارفین کے لیے. اور اس سے انشاءاللہ میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کی ترقی کو ایک بہت بڑا کوانٹم جمپ ملے گا. آخر میں 2-3 باتیں اور کرنا چاہوں گا کہ الحمدللہ یہ وہ صورتحال آج جس سے کہ ہمیں الحمدللہ ایک حوصلہ ملے گا اور ہماری ہمت بنے گی کہ یہ بجلی کا پیکج سردیوں کے لیے 3 مہینے کا یہ پیکج ہے. اس کے لیے میں شکریہ ادا کرنا چاہوں گا اپنے وزیر پاور جناب اویس لغاری صاحب
ان کے لیے تالیاں بجائیں. اور سیکرٹری پاور ان کے لیے بھی بہت تالیاں لگائیں. انہوں نے بڑی محنت کی, بے پناہ محنت کی, اور یہ بڑے قابل, نیک نام, آنسٹ یہ لوگ ہیں. اس کے ساتھ وزیر خزانہ, اس کے ساتھ سیکرٹری خزانہ اور منسٹر آف اسٹیٹ خزانہ اور پلاننگ کمیشن, اور ان سب نے مل کر بہت محنت کی, اور الحمدللہ اس میں یقیناً حصہ ڈالا ہے ہمارے وزیر پیٹرولیم نے بھی اور ان کے سیکرٹری نے بھی. ان سب نے مل کر انہوں نے بڑی محنت کی, اور آج ہم اور یہ ٹیم ورک ہے, یہ کوئی میری اکیلے کی کنٹریبیوشن نہیں ہے, یہ پوری ٹیم کی مسلسل محنت اور دن رات محنت اور عرق ریزی کا نتیجہ ہے کہ الحمدللہ آج یہ پیکج میں نے آپ کے سامنے, پوری قوم کے سامنے اناؤنس کیا ہے. تو اس لیے اقبال کا یہ پیغام کہ تمنا آبرو کی ہے اگر گلزار ہستی میں, تمنا آبرو کی ہے اگر گلزار ہستی میں, تو کانٹوں میں الجھ کر زندگی کرنے کی خو کر لے. نہیں یہ شان خودداری چمن سے توڑ کر تجھ کو کوئی دستار میں رکھ لے, کوئی زیب گنو کر لے. تو یہ ہے زندگی بسر کرنے کا فلسفہ جو حضرت علامہ اقبال نے ہمیں سکھایا, لیکن ہم بھول گئے, غلاف چڑھا کر اس کو بھول گئے. آج وقت آ گیا ہے کہ حضرت علامہ اقبال کے اس پیغام کو نہ صرف ہم, جس طرح ابھی شہزاد نے بہت تعلیم کے میدان میں شہزاد کا بڑا شغف ہے, بڑی کمٹمنٹ ہے, میں ان کو بطور ایک گلوکار تو پوری قوم جانتی ہے, لیکن بطور ایک ایجوکیشن کے ان کی جو ان ویورنگ کمٹمنٹ ہے, اس حوالے سے میرا ان سے تعلق 2010 سے ہے, 11 سے آنورڈز. اور ان کی پاکستان کے اندر تعلیم کے میدان میں ان کی بڑی خدمات ہیں. کراچی میں انہوں نے بڑے ادارے بنائے اور بہت ماشاءاللہ ان کے ہمیں بہت بھرپور تحسین دینی چاہیے ان کو کہ انہوں نے واقعی گلوکاری کے علاوہ اس میدان میں بھی بڑا نام کمایا ہے. الحمدللہ یہ جو کوارٹر جو ہے ہمارا جولائی سپٹمبر کا, اس میں ہماری جو بیرونی ترسیلات ہیں, یعنی فورن ریمٹنسز, جو لاکھوں پاکستانی جو دیار غیر میں جو دن رات محنت کرتے ہیں اور اس کے حلال کماتے ہیں, ان کی محنت کی کمائی جو اس کوارٹر میں, جو پہلے کوارٹر میں جو پاکستان کے اندر آئی, وہ ریکارڈ $8.8 بلین ہے, جس کی پوری تحسین کرنی چاہیے. اور میں بیرون ملک پاکستانیوں کا بہت شکر گزار ہوں. دے آر گریٹ امبیسڈرز آف پاکستان. آج یوم اقبال پر آئیے اس بات کا عہد کریں, بلکہ تجدید عہد کریں کہ ہم محنت کو اپنا اوڑھنا اور بچھانا بنائیں گے اور پاکستان کو عظیم بنائیں گے. پاکستان پائندہ باد. یوم اقبال کی مناسبت سے تقریب جاری تھی. وزیراعظم شہباز شریف تقریب سے خطاب کر رہے تھے اور جن کی جانب سے کہا گیا کہ علامہ اقبال کے فلسفے اور خودی کے پیغام پر عمل کرنے کی ضرورت ہے. علامہ اقبال کا پیغام ابدی پیغام ہے اور ساتھ ہی ساتھ انہوں نے یہ بھی کہا کہ میں خوشخبری دینا چاہتا ہوں, معاشی صورتحال بہتر ہو رہی ہے اور مہنگائی 6.7% پر پہنچ گئی ہے.